अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं नाइट टीवी। अगर आप नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। थैंक यू वेरी मच। चीन के शहर वुहान से फैलने वाले कोरोना वायरस ने दुनिया भर की तवज्जो अपनी तरफ मबसूल कर ली है। आज तक के मौसूल इतलात के मुताबिक अब तक 2.5 लाख से ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद तमाम तर शवाहिद से मालूम होता है कि यह वायरस इतना खतरनाक नहीं है जितना इससे पैदा होने वाला खौफ पड़ा है। इस डर को एक तरह तो उन नावलों और फिल्मों ने हवा दी है जिनमें दिखाई जाने वाली फर्जी वबाओं से दुनिया भर में गिने चुने लोग ही बच पाए हैं, वो भी सिर्फ इसलिए कि कहानी निगार को आगे चलकर उनसे काम लेना था। मिसाल के तौर पर एक ड्रामा सीरीज लास्ट मैन ऑन अर्थ के नाम ही से जाहिर होता है कि बज़ाहिर एक आलमगीर वबा से दुनिया के नतीजे में दुनिया में सिर्फ एक इंसान बच जाता है, जो अमेरिका की तमाम रियासतों में घूम फिर कर देखता है और कोई और शख्स तो नहीं बचा और उसे कोई नहीं मिलता। लेकिन दूसरी तरफ तारीख हमें बताती है कि माजी में कई बार ऐसा हुआ है कि खौफनाक वबाओं ने बड़े पैमाने पर इंसानी आबादी को दरहम भरम करके रख दिया और उनके मुकाबले पर मौजूद कोरोना वायरस की वबा कोई हैसियत नहीं। यहाँ हम माजी में फैलने वाली 10 होलनाक तरी वबाओं का जिक्र कर रहे हैं जिन्होंने दुनिया के बड़े हिस्सों को तहस नहस करके रख दिया। सबसे हल्की वबा पहले और सबसे खौफनाक आखिर में। दसवें नंबर पे है नींद की वबा। कुल हलाकतें 15 लाख। 1915 से 1926 तक भड़कने वाली इस वबा का बायस एक जरासीम था जो दिमाग के अंदर जाकर हमला करता है। इस बीमारी को गर्दन तोड़ बुखार की एक शक्ल समझा जा सकता है। इसके मरीज पर शदीद गनूत की तारी हो जाती है। मर्ज की शिद्दत में मरीज बुत का बुत बना रह जाता है, न हिल सकता है न उठ सकता है। 9वें नंबर पे आता है एशियाई फ्लू। हलाकतें 20 लाख। 1957 से लेकर 1958 तक चीन ही से एक फ्लू था जिसने देखते ही देखते दुनिया भर को लपेट में ले लिया। बहस माहिरीन के मुताबिक इसका वायरस बतखों से इंसान में मुंतकिल हुआ था। इस वबा से 20 लाख के करीब लोग मारे गए, जिनमें सिर्फ अमेरिका में 17,000 हलाकतें शामिल हैं। उसके बाद 8वें नंबर पर ईरानी ताउन। हलाकतें 20 लाख से ज्यादा। वैसे ताउन की बीमारी वक्तन वक्तन सर उठाती रहती है, लेकिन 1772 में ईरान में एक बहुत हेबतनाक वबा फूट पड़ी। इस जमाने में इस मौजी मर्ज का कोई इलाज नहीं था, जिसकी वजह से जिसने पूरे मुल्क को लपेट में ले लिया। 7वें नंबर पे आता है कोकोल्स्टिलिटू। हलाकतें 20 लाख से 25 लाख। जब हस्पानी मुहिम जहूं ने बरआज़म अमेरिका पर धावा बोला तो इससे इंसानी तारीख की एक होलनाक अलमी ने जन्म लिया। मकामी आबादी के जिस्मों में यूरोपीय जरासीम के खिलाफ किसी किस्म की मुदाफ़त मौजूद नहीं थी, इसलिए उनकी बस्तियों की बस्तियां ताराज हो गई। 1576 से 1580 में मैक्सिको में पेश आया, जिसमें 20 लाख से 25 लाख अफराद लकमा अजब बन गए। ये वाज़ेह नहीं है कि असल बीमारी क्या थी, लेकिन मरीजों का तेज बुखार होता था और बदन के मुख्तलिफ हिस्सों से खून जारी हो जाता था। 7वें नंबर पे है अंतोनीन की वबा। हलाकत 50 लाख से 1 करोड़ तक। यह दहशतनाक मर्ज उस वक्त फैला जब रोमी सल्तनत अपने उरूज पर थी। 165 ईस्वी से 180 ईस्वी तक जारी रहने वाली इस वबा ने यूरोप के बड़े हिस्से को तह व बाला करके रख दिया। मशहूर हकीम जालेनूस इस दौर में गुजरा है। इसने मर्ज की तफसीलात बयान की, ताहम ये वाज़ेह नहीं हो सका कि यह मर्ज कौन सा था, और सिलसिले में खुसरा और चिचक दोनों का नाम लिया जाता है। 5 कोकोल्स्टिली 1। 5वें नंबर पे है कोकोल्स्टिली 1। ये वबा भी मैक्सिको में आई थी, लेकिन कोकोल्स्टिली 2 से तकरीबन 30 बरस पहले। उसकी वजह भी यही थी
یعنی براعظم امریکہ کے مقامی باشندوں میں یورپی جراثیم کے خلاف عدم مدافعت، لیکن اس وبا نے دوسرے کے مقابلے پر کہیں زیادہ قیامت جائی اور 50 لاکھ سے 1.5 کروڑ لوگوں کو موت کی نیند سلا دیا۔ یہ اعداد و شمار اس لحاظ سے بے حد لرزہ خیز ہیں کہ اس وقت آبادی میں آج کے مقابلے پر بہت کم تھی، اور تصور کیا جا سکتا ہے کہ اس نے کیسے پورے ملک کو بنجر بنا کر رکھ دیا۔ چوتھے نمبر پہ ہے جسٹینن ٹاؤن، ہلاکت 2.5 کروڑ۔ 541 اور 542 کے بیچ میں آنے والے یہ وبا ٹاؤن کی پہلی بڑی مثال ہے۔ اس وبا نے 2 سال کے اندر باستینی سلطنت اور اس سے ملکہ ساسانی سلطنت کو سیلاب کی طرح لپیٹ میں لے لیا۔ اس وبا کا اثر اس قدر شدید تھا کہ ماہرین کے مطابق اس نے تاریخ کا دعویٰ ہی بدل کر رکھ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس وبا نے ان سلطنتوں کو اتنا کمزور کر دیا تھا کہ چند اشروں بعد عرب بڑی ہی آسانی سے دونوں کو الٹنے میں کامیاب ہو گئے۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے ایڈز، HIV، ہلاکت 3 کروڑ۔ ایڈز نئی بیماری ہے جس کا وائرس مغربی افریقہ میں چمپینزیوں میں سے انسانوں میں منتقل ہوا اور پھر وہاں سے بقیہ دنیا میں پھیل گیا۔ اس بیماری نے سب سے زیادہ افریقہ کو متاثر کیا ہے اور حالیہ برسوں میں دنیا بھر میں ہونے والے 60% سے زیادہ مریضوں کا تعلق زیر صحرا افریقہ سے ہے۔ البتہ اب اس مرض کا مؤثر علاج دریافت کر لیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس پر قابو پانا ممکن ہو گیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہے ہسپانوی فلو، ہلاکتیں 10 کروڑ۔ یہ ہوا اس وقت پھیلی جب دنیا ابھی پہلی عالمی جنگ کی تباہی کے ملبے تلے دبی ہوئی تھی، یعنی 1918 سے 1920۔ اس وقت دنیا کی آبادی 2.25 ارب کے قریب تھی، جبکہ ہسپانوی فلو نے تقریباً ہر چوتھے شخص کو متاثر کیا۔ اس وقت جنگ کی صورتحال کی وجہ سے یورپ کے بیشتر حصوں میں اس فلو سے ہونے والی ہلاکتوں کو چھپایا گیا، جبکہ اسپین جو کہ جنگ میں شامل نہیں تھا اور وہاں سے بڑی ہلاکتوں کی خبر آنے کے بعد یہ تاثر ملا جیسے اس بیماری نے خاص طور پر اسپین کو ہدف بنایا ہے۔ عام طور پر فلو بچوں اور بوڑھوں کے لیے زیادہ مہلک ثابت ہوتا ہے، لیکن ہسپانوی فلو نے جوانوں کو خاص طور پر ہلاک کیا۔ پہلے نمبر پہ ہے سیاہ موت، ہلاکتیں 7.5 کروڑ سے 20 کروڑ تک۔ انسانی تاریخ کبھی اتنے بڑے سانے سے دوچار نہیں ہوئی۔ 1347 سے 1351 تک طاعون کی اس وبا نے دنیا کو اس قدر متاثر کیا کہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ وبا نہ آتی ہوتی تو آج دنیا کا نقشہ کچھ اور ہوتا۔ ماہرین کے مطابق طاعون کا جراثیم مشرقی ایشیا سے ہوتا ہوا تجارتی راستوں کے ذریعے مشرقی وسطی اور پھر یورپ جا پہنچا، جہاں وہ 30% سے 60% آبادی کے موت کے منہ میں لے گیا۔ تباہی اس قدر بھیانک تھی کہ پورے شہروں میں مردوں کو دفنانے والا کوئی نہیں بچا۔ اس وبا کے اثرات کی وجہ سے تاریخ میں پہلی بار دنیا کی مجموعی آبادی کم ہو گئی اور دوبارہ آبادی کے اس سطح تک پہنچنے کے لیے دنیا کو 200 سال لگ گئے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو۔